अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 4:30 बजे तशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। मालवन कुलगमिस मज आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ कन्वेंशन सांज करना आमुत यथ मज पार्टी हिंद नायब सदर उमर अब्दुल्ला, जनरल सेक्रेटरी अली मोहम्मद सागर, नासिर असलम वन, मियाँ अल्ताफ, सकीना यतू तो दोमो लीडरों अलाव वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे कया सियासी कारकुन नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी मज शामिल सपद तत तिमन पार्टी लीडरों तो वर्करों तरफ वालियान इस्तकबाल करने आमुत। यिल जन वर्करन पे जोर दिन आव तिम गसन जिलस मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत काम करें युत जन ज्यादा खोत ज्यादा लूक पार्टी मज शामिल सपदन। यपर तकरीब पत उमर अब्दुल्ला जराए इब्लाग कन सवालन हुंद जवाब दिवान वोनमुत इंतजामिया तरफ ये लूकन माकूल बिजली फराहम करने बड़ दाव कर तत जमीनी सूरत हाल यह बिजली हज गई सत आम लूक मुश्किलन मज हन आमद। ये जन तमो अत मौके पे अल्ताफ बुखारिस हवाले पृछन आमतिस सवालस जवाब दिवान वोन यह कत सही ये अल्ताफ बुखारी वनान PDP BJP पैदावार तत पज तिमन यम कथ जवाब दिन यम सात PDP ब्रोह कुन आय तम सात मोहम्मद अल्ताफ बुखारी अमि पार्टी हिंद अहम हिस्से तो यथ पे अगर सो अंगज PDP यस कुन तुलान तमिस पज जहनस मज थवन त्रे अंगज तमिस वापस फेरान। कि PDP ने BJP को यहाँ लाया, ये उनका कहना गलत नहीं है, लेकिन ये भी हकीकत है कि उस वक्त बुखारी साहब खुद BJP में थे, तो पहले वो इस बात को समझाएं, उसके बाद फिर हम इसके आगे बात कर सकते हैं। क्योंकि अगर वो PDP के खिलाफ इल्जाम लगा रहे हैं तो जहां एक उंगली उनकी PDP के तरफ है, 3 उंगलियां तो अपने तरफ है, तो पहले उनको अपना समझाना पड़ेगा, उसके बाद वो PDP से जवाब ले सकते हैं। आखिरकार क्या वजह है कि यहाँ के बिजली के निजाम को ठीक नहीं किया जा सकता? इतना बुरा वक्त, इतना बुरा हाल तो हमारे वक्त में भी नहीं था, और आज तो ये कहते हैं कि पैसों से ये माला माल है, तो ये और बिजली का इंतजाम क्यों नहीं करते? आखिरकार ये क्या है कि 10-10, 12-12, 14-14 घंटे का कट जो है लोगों को बर्दाश्त करना पड़ रहा है। हमें इलेक्शन के नाम पे धोखा मिल रहा है, हमें बेरोजगारी को हल करने के नाम पे धोखा दिया जाता है। जब इलेक्शन के लिए एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में पैंथर पार्टी की तरफ से लाया गया तो उस वक्त ऑनरेबल चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के जो है उन्होंने ये कहा था कि क्योंकि ये इशू 370 के साथ जुड़ा हुआ है, हम इसका जवाब उस वक्त देंगे। तो हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि जब 370 की जजमेंट सुप्रीम कोर्ट से आ जाए तो उसमें इलेक्शन का भी जिक्र होगा। आर्मी का मेजर जिसको सिविल अदालत में नहीं, आर्मी के कोर्ट मार्शल ने खुद कत्ल के इल्जाम में गुनहगार पाया, एक एनकाउंटर में गुनहगार पाया, जहां रजौरी के 3 लोगों को यहां लाके उनको एक नकली एनकाउंटर में मारा गया। देखिए कितनी आसानी से उसके खिलाफ जो है तमाम जो प्रोसीजर है उसको अलग एक साइड रख के उसको बेल दी जाती है। मैं हुकूमत से, खासकर मरकज की हुकूमत से गुजारिश करना चाहता हूं कि यहाँ के लोगों के साथ इस तरह खिलवाड़ मत करिए। यहाँ के लोगों को ये मत ये दे दीजिए सोच कि हमारा खून जो है इतना सस्ता है कि वो लोग जो हमारे कत्ल में गुनहगार पाए जाते हैं उन्हें इतनी आसान। डोडस में आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ कन्वेंशन सांज करना आमुत यथ पार्टी लीडरों तो वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे पार्टी मामलन तो मौजूद सूरत हाल हवाले कथन दल दिन आव तत वर्करन पे जोर दिन आमुत तिम गन जिलस मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने बापत काम करें युत जन ज्यादा खोत ज्यादा लूक पार्टी मज शामिल सपदन। आज जो ये प्रोग्राम हमने किया नेशनल कॉन्फ्रेंस
मादर पिदर आज़ाद है यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन से, किसी को नहीं मालूम क्या करना है। खाली उधर सेंटर के जो प्रोग्राम होते हैं उनमें वो जो है ना बैक टू विलेज, माई प्राइड माई टाउन वगैरह, वो खाली खोखले नारे हैं। बाकी ये जो प्रैक्टिकली हो रहा है चुनाव के साथ, कोई पूछ रेख नहीं है। ड्राइवर का लाइसेंस कैसा है, गाड़ियाँ फिट हैं, गाड़ियों की स्पीड क्या है, नए नए गैजेट्स आ रहे हैं, डिवाइसेस हों, स्पीड चेक की जाती है। लेकिन बस एक्सीडेंट होगा, 10-15 दिन नाके होंगे, उसके बाद अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। तो अभी तक दिखाने में ब्लैक स्पॉट्स अभी तक ठीक नहीं किए गए हैं, तो लगातार उन जगहों पर एक्सीडेंट हो रहा है, तो क्या करना चाहिए? देखिए, ये सिर्फ इनका यहाँ हर दफ्तर में, हर ऑफिस में यही मामला है इनका। लोगों को तनख्वाहें नहीं, पैसा बहुत लेते हैं, गवर्नमेंट कमा ही रही है। सिर्फ बिजनेसमैन गवर्नमेंट में बैठे हैं, उन्हें सिर्फ बिजनेस करना है। परसों आपको एक हादसे, ये जो वहाँ भद्रवा में आग लगी थी, और फायर ब्रिगेड उसके लिए तैयार ही नहीं था। उसके पास वो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हो रही थी, ना उसके पास पानी था, और वहाँ साथ में नाला बहता है, उसमें बहुत पानी है, उसके पास वो मोटर काम नहीं कर रही थी कि वो यही सूरत हाल हर जगह है। आप एक ब्लैक स्पॉट की बात करते हैं या हज़ारों ब्लैक स्पॉट। पीपल्स कॉन्फ्रेंस लीडर अब्दुल गनी वकीलन बैक टू विलेज प्रोग्रामन हवाले कत करान वोनमुत ज यमन प्रोग्रामन हिंद सांझ करने सत आम लूकन का राहत वातन बल्कि खजाना आमिर मज कसीर रकम खर्च करित अफसर रंजनावनच कोशिश करने करने का प्रोग्राम बनाइए। कैसे कभी कभी जब पॉपुलर गवर्नमेंट होती थी हम गैस टर्बाइन भी इस्तेमाल करते थे, लेकिन ये सरकार सोचती नहीं है कि बिजली का पहले कोई प्रोडक्शन बढ़ा नहीं गया है। बिजली की जो प्रोडक्शन है वो वही है जो पहले थी। इसलिए सरकार जो है, ये उनको यही लग रहा है कि हम कहीं अकाउंटेबल नहीं हैं, हम जवाबदेह नहीं हैं। इसलिए वो यहाँ जो ब्यूरोक्रेसी है, जो सरकार है, जो एलटी गवर्नमेंट है, ये तो बिल्कुल यहाँ लुत्फ उठाने आए हैं, ऐश करने आए हैं, और उनको कोई फिक्र नहीं है कि डेवलपमेंट होनी चाहिए, और न कोई मॉनिटरिंग है। कोई बड़ा से बड़ा अफसर भी है, वो भी सिर्फ अपने सेक्रेटरीट में बैठता है। इसी तरह सबका हाल यही है, और लोग सफ़र कर रहे हैं। और इस बिजली की वजह से आप हैरान हो जाओगे, न बिजली की न होने की वजह से, बिजली की कटौती की वजह से जो हमारे हॉस्पिटल्स है, वो भी इसका जो है इसका उस पर भी उसका असर है, और इससे शिकार है। क्योंकि हालांकि जो हेल्थ केयर है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है, और इस वक्त मौसमी सरमा में हर जगह जो बीमारियां हैं वो ज़्यादा फैलती रहती हैं, ज़्यादा असर करती हैं। बड़े बड़े मैंने देखा जो गवर्नमेंट अस्पताल है वो तो बिल्कुल ज़बा खाने के मुतरादिफ है। वहाँ श्रीनगर मज आज इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स जुडिशल प्रोटेक्शन सेंटर तरफ तकरीबी सांस करना आमुत यथ मज डॉक्टर दरक्षा इंद्राबी तो दोमो जिम्मेदारों अलाव मुस्तक लूको शिरकत कर। अत मौके पे ये ब्लड डोनेशन कैंपस दस तुलन आव, तत जरूरतमंद तो मुस्तक लूकन मज जरूरी सामान तगरन आमुत। ये जन डॉक्टर दरक्षा इंद्राबी वोन जे अमि सेंटर तरफ लूकन हिंद फलाह बहबूद बापत सठा काम करने तो यम इदार मजबूत बनावन सठई जरूरत। तो ये जब से हम आपको ये बताते चलें कि हम अगर वक्फ बोर्ड में कामयाब हो गए और हमने वक्फ बोर्ड को आगे बढ़ाया, आप हमें कहते हैं, हम ये कहते हैं कि इसमें आप लोगों का मेरे से ज्यादा रोल रहा कि जितना हमने काम किया उससे ज्यादा आप लोगों ने उसको बढ़ावा दिया और घर घर तक पहुंचाया। इसके लिए हम इस बहन को भी कहना चाहेंगे, हर एक को कहना चाहेंगे कि आजकल सोशल मीडिया जितना पॉजिटिव है, आप जिस तरह से पॉजिटिव काम करेंगे उसी तरह से हमारा सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पॉजिटिवली काम करता है। ये भी आपको हम बताते चलें, वक्फ बोर्ड ने ये
तहिया कर दिया है कि हम यहाँ पे ड्रग एडिक्शन सेंटर बनाएंगे, ताकि जो हमारे नौजवान नशे की लत में सड़कों पे पड़े मिलते हैं, और बहनों के लिए खासकर एक ड्रग एडिक्शन सेंटर हम बनाएंगे इंशाअल्लाह रहमान। राजौरी हिंदिस मंजाकोट इलाकस मज नासिर अहमद खान साकिन थाना मंडी सज लाश पुलिस आज सुबह मशकूक हालतस मज बरामद सपजमुत यम पत लवाजमात पूरे करने पत लाश आखिरी रसूमातों बापत लवाकिनन हवाले करना आये। यिल जन रिश्तेदारों तरफ अमे हवाले शक शुबहतन हुंद इजहार करान पुलिस मांग करना आई ज मामलस हवाले गछ साफ शिफाफ तहकीकात अमल मज अन्न युन युत जन असल हकैक ब्रोह कुन यन। मेरा भांजा है लड़का, तो ये आज 1 साल से कम ये ककोड़ा में जो है वो काम कर रहा था। मेडिकल शॉप रखी हुई थी इसकी, तो मेडिकल शॉप में अच्छा काम चल रहा था इसका। तो वहाँ पे ये रहना रेजिडेंस भी इसने वहीं पे रखा हुआ था, क्योंकि ये 23 इयर्स का है, तो अब वहाँ पे ही रहता था। तो उसके बाद ये चीज़ क्या नाम है कि हमें सुबह 4 बजे कॉल आती है वहाँ से मंजाकोट ककोड़ा से। इसके जो ऑनर हैं, मालिक हैं दुकान के, उन्होंने फ़ोन किया हमें कि आपके लड़का ऐसे छत से गिरा है, तो इसकी जो है डेथ हो गई है, तो आप फ़ौरन पहुँचो। जब हम स्पॉट पे पहुँचे हैं, तो स्पॉट पे जब हमने देखा, पुलिस हमसे पहले पहुँची हुई थी, हम भी पहुँचे वहाँ पे, मैं सबसे पहले पहुँचा वहाँ पे। तो मैंने वहाँ पे ये चीज़ देखी है वहाँ पे कि अगर वो गिरा है तो हमें तो ये लग नहीं रहा है गिरा है, क्योंकि अगर गिरा है तो ऑब्वियसली अगर ऊपर से फॉल डाउन होगा तो वो थोड़ा दूर गिरेगा जाके, वो उसी बिल्कुल स्ट्रेट सीधा नहीं जाएगा नीचे। तो एक तो ये चीज़ डाउटफुल है। दूसरी ये कि मालिक मकान जो कह रहा है, वो कह रहा है कि खाना जो है वो मेरे पास खाया है। अब अगर खाना उसके पास खाया है तो ऊपर 2 प्लेट्स हैं, उनमें खाना खाया है, बल्कि चावल अभी भी वहाँ पे थोड़े से रखे बचे हुए हैं कुकर में। तो हमने ये सारी चीज़ें जो है ये देख के हम लोग डीसी साहब से, डीआईजी राजौरी से, एसएसपी राजौरी से रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ हमारे जो है इस केस के बारे में थोड़ा सा एक टीम बनाई जाए जो कि इसको इन्वेस्टिगेट करे, और प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करने के बाद हमें इसका रिजल्ट मिलना चाहिए। जम्मू कश्मीर मज ये कोऑपरेटिव महकम तरफ 14 नवंबर पे कोऑपरेटिव हफ्त मनावनस हवाले तकरीबन हुंद सांस करना आव। तत सपज आज इख्तितामी तकरीब SKICC श्रीनगर मज यथ मज महकम के जिम्मेदारों तो दोयमो मुलाजिमो अलाव कोऑपरेटिव सोसाइटियन सहित वाबस्त लूको शिरकत कर। अत मौके पे कोऑपरेटिव सोसाइटी मजीद मुस्तकम तो ज्यादा खोत ज्यादा लूक अत सत जोड़नस हवाले कथन दाल दिन आव। तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुद इन प्रोग्रामन हिंद सांस करने मकसद कोऑपरेटिवस हवाले यी लूकन मुकम्मल जान दिन युत जन लूक अत सत वाबस्त सपदन। आज जो है यहाँ पे SKICC में ऑल इंडिया जो कोऑपरेटिव वीक है उसका कंक्लूडिंग फंक्शन था, इख्तितामी तकरीब उसकी थी। तो उसमें हमारे तमाम जो यहाँ पे कश्मीर डिवीज़न के DRs थे, जो ऑफिसर्स और लाइनिंग डिपार्टमेंट्स डायरेक्टर साहिबान थे, एग्रीकल्चर से थे, इंडस्ट्री से थे, और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स से थे। और हम लोगों ने यहाँ पे जो है आज कोऑपरेटिव सेक्टर के जो मुख्तलिफ पहलू हैं उन पे रोशनी डाली, और कोऑपरेटिव का जो कलीदी रोल है कि जो बाज़ार में जो मुख्तलिफ अक़साम की जो अनवा इस वक्त ख़रीद फ़रोख्त होती है, उनमें वो तवाज़ुन रखे, कीमतों में उनमें एतदाल लाया जाए। और उसके साथ साथ तमाम जो हमारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पे हमने सुपर बाज़ार जो कायम किए हैं, उसके साथ साथ जो मिनी सुपर बाज़ार आज बन रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ एक मार्केट चेन बनाने की एक कोशिश है सरकार की तरफ से, ताकि हर एक डिस्ट्रिक्ट में लोगों को फ़ायदा मिले, कंज्यूमर्स को फ़ायदा मिले, और प्रोड्यूसर्स को जो पैदावार से मुंसलिक लोग हैं उनको भी फ़ायदा मिले। फ्रूट मंडी हंदवारी सहित वाबस्त तजो तरफ इत्मीनान इजहार करान वन आमुद यदवे पतमे वरी श्रीनगर जोम कौमी वत मज दरपेश मसल तो मौसमी सूरत हाल सहित मेव सनत सहित वाबस्त लूकन नुकसान तुलन पे, ताहम यम वरिय न सिर्फ मेवस मज हुरर वुचन आमुद बल्कि वत हिंद ठहर त दूर करने अलाव मार्केटस मज भाव ते असल वुचन यम सहित मेव सनत सहित वाबस्त लूक सठे खुश।
روز شکر خدایس کن مارکیٹ روز یہ ٹھیک حظ بڑا اصل روز مارکیٹ بیٚیہِ دوٚیِم کَتھ یہِ حظ روڈ روز یہ ٹھیک حظ پٔتمہِ ؤری وٕچھُس روڈ گوٚو بلاک مال گوٚو سورُے خراب منڈین منٛز ووت 1 ساتہٕ مال 1 ساتہٕ ووت مال ییٚتٮ۪تھ 10 گاڑِ آسہٕ کھپت تَتٮ۪تھ واتہِ 20 گاڑِ تَمہِ سۭتۍ گوٚو مارکیٹس ڈاوُن پگاہ واتہِ بیٚیہِ 10 گاڑِ تمی وجہ گوٚو پرسہٕ اَسہِ نۄقصان حظ یہِ شکر خدایس کُن یہِ روڈ تہِ ٹھیٖک ریٹ تہِ چھِ اِنشاء اللہ ٹھیٖک حظ چھِ أسۍ اپیٖل کران گریڈنگ پٮ۪ٹھ دِیِو خاص طور دھیان حظ گریڈنگ آسہِ ٹھیٖک اِنشاء اللہ ریٹ تہِ ٹھیٖک گریڈنگ آسہِ خراب ریٹ تہِ خراب حظ أسۍ چھِ یِمن کران پُرزور گُزٲرِش گریڈنگ پٮ۪ٹھ دِیِو توجہ گریڈنگ کٔرِو ٹھیٖک اِنشاء اللہ ریٹ تہِ اِنشاء اللہ ٹھیٖک بیٚیہِ چھِ أسۍ اپیٖل کران حظ گورمنٹس یہ 2 نمبر گژھان تِم رٹان حظ یِتھ برونٛہہ کالہِ ٲسۍ تِم رٹان 3 رۄپیہِ کِلوٗ 2 رۄپیہِ کِلوٗ اَتھ منٛز اوس گروہَس فٲیدٕ واتان حظ وٕنکٮ۪س چھِ اَسہِ یِوان 2 نمبر چھِ گژھان 2 ہَتھ رۄپیہِ چھِ کٕنان 2 نمبر 2 ہَتھ 160 حظ ییٚلہِ کہِ زَن تِمن 9 رۄپیہِ چھِ پیٹی گروور چھِنہٕ بچان اَتھ حظ چھِ لاگت آسان برابر پیسٹسایڈ لاگت تہِ چھِ اَتھ برابر بَڑٲے وٲلۍ سٕنٛز تہِ لاگت چھِ برابر چھِ کران أسۍ LG صٲبس گُزٲرِش حظ اَتھ کُن دِیِو توجہ حظ یہس چھِ ریٹ اصل مالس 900 to 1200 رۄپیہِ یُس حظ 2 نمبر مال چھُ تتھ چھنہٕ کٕہٕنۍ ریٹ سُہ چھِ أسۍ لیکھان ییٚتہِ 2 ہَتھ رۄپیہِ تتھ چھِ أسۍ 2 ہَتھ یِوان گاٹہٕ بٕتھِ کیٛاہ چھِ یِوان بیٚیہِ چھُس بہٕ کِسانن یہِ اپیٖل کران بیٚیہِ اکہِ پھِرِ کم سے کم أکِس نمبرس مالس منٛز ترٛٲیِن 2 نمبر سۭتۍ کینٛہہ سُہ چھُ اَسہِ بٕتھِ تہِ گژھان یِوان 2 نمبرسٕے منٛز کٕننہٕ مگر بٕتھِ حظ خریٖدار مال چھُ نِوان أمِس چھُ گژھان نۄقصان کیٛاہ چھُ گژھان ییٚلہِ خریٖدار مال چھُ أمِس چھُ گژھان نۄقصان بہٕ چھُس گروورن بیٚیہِ اکہِ پھِرِ اپیٖل کران کم سے کم کٔڑِو 2 نمبر تُہۍ الگ یا تہِ کٔرِو ڈسٹرایڈ یِم سوٗزِو مارکیٹس اَمہِ سۭتۍ چھُ مارکیٹ گژھان خراب بیٚیہِ یُس یہِ ایران ایپلٕز آیہِ اَمہِ سۭتۍ گٔے سٲنِس ژوٗنٛٹھِس 300 رۄپیہِ گٔے تقریٖبن مارکیٹ ڈاوُن ایران کہِ وجہ سۭتۍ أسۍ چھِ گورمنٹس LG گورمنٹس یہ اپیٖل کران اتھ لگٲیِن سُہ ٹیکس أسۍ ہٮ۪کو نہٕ کینٛہہ ٹریڈ ونو أسۍ بنٛد کرُن کینٛہہ اتھ لگٲیِن ٹیکس تحصیل سپلائز فوڈ دفتر ہلر کوکرناگ طرف آز تقریبی ہند سانز کرنا آمت یت مز محکم کیو ذمہ دارو علاوہ مقامی لوکو شرکت کر ات موقع پہ یہ لوکن مز راشن کارڈ بٲگرن آئی تت لوکو طرف خوشی ہند اظہار کران ون آمت متعلقہ محکم کن ذمہ دارن ہز سنجیدگی کن تمن راشن کارڈ حاصل کرنس مز کن قسمک مشکل تلن پیوان یل زن تمو محکم تو محکم کن ملازمن ہند تہ شکریہ ادا کور میون ناو ہے غلام رسول نجار صناف محمد صبح نجار أسۍ حظ آیے ٹی او صٲبس نِش یِم راشن کارڈ اہن حظ یِم گٔے آز فِٹ شُکُر خۄداوٕنۍ کٔریٖمس کُن یتھ ڈپارٹمنٹس یہِ چھُ اَسہِ پننِس گامس منٛز بیٚیہِ سرکارس تہِ شُکریہ شُکریہ گورمنٹس کُن تہِ ییٚمۍ زن اَسہِ یہِ غریٖبن دیُت آج ہم نے جو یہاں پہ یہ راشن ٹکٹ بانٹنے کا میلہ کیا یہ ایڈی صاحب کے کہنے پر ہم نے یہاں پہ منعقد کیا ہے جی وہاں سے جو راشن کارڈ نئے ایشو ہوتے تھے لیکن آج ہم نے اس کی ڈائریکشن پر ایڈی صاحب کی ڈائریکشن پر ہم نے یہی راشن کارڈ بانٹ دیے کیونکہ ان کے پاس تھے ضلع پنچ کس تحصیل منڈی ہندس ہائی سکول ساترس مز آز محکمہ تعلیم طرف کمیونٹی موبلائزیشن پروگرامس حوالہ تقریبی سانز کرنا آمت یت مز محکمہ تعلیمی ہندو ذمہ دارو طالب علمو تو مقامی لوکو شرکت کر ات موقع پہ یہ کمیونٹی موبلائزیشن پروگرامس حوالہ تقریب مز موجود لوکن زان دن آئی تت ذمہ دارو طرف ون آمت زن تقریبن ہند سانز روز برہ کن تہ جاری یت زن یہ پروگرام زمینی سترس پہ عملاونس مز مدد میلے آج سارے اسٹیک ہولڈر مینس کے مائی ٹیچرس PRIs دین پیرنٹس اور بچے یہاں ہیں کہ ہم دیکھیں کہ ہم نے کیا پلان بنایا تھا وہ کہاں تک ہم اس پہ کامیاب ہوئے ہیں اس کو اچیو کرنے کے لیے کیا چیزیں باقی ہیں کیا ڈیفیشنسی ہے تو اسی سلسلے میں ہم نے 15 سے لے کے 25 تک ہم نے تھرو دی ڈسٹرکٹ ڈفرینٹ ہم نے پروگرام جو ہے رکھے ہوئے ہیں ہر ایک زون میں تو اس میں ایک رسپانسبلٹی اور رول کیا ہے PRIs کا بھی اور بچوں کا بھی اور پیرنٹس کا ہے اس کے کھل کے ڈسکشن ہوئی اور خاص کر کے NEP 2020 میں جو ہے کیا کیا پروویژن ہیں وہ بھی لوگوں کو بتایا گیا ٹیچروں کو تو ہم نے پہلے سے سینٹرلائز کر لیا تھا تو پیرنٹس جو ہے ان کو ہم بتا رہے ہیں کہ نیکسٹ آنے والے سیشن میں کیا ہونے والا ہے اور اسی کے تحت جو ہے آپ نے اپنے بچوں کو ڈالنا ہے اور موسٹلی ایک مین یہ رہتا ہے کہ کوئی بھی بچہ جو آؤٹ آف اسکول نہ رہے جتنے بھی بچے ہیں
وہ سارے اسکول میں آئے ہیں تاکہ ہم 100% لٹریسی جو ہے وہ قائم کر سکیں اور ہمارے بچے جو ہیں گاؤں کے خاص کر کے یہ بھی اچھی پونچھ قصبہ سے تعلق تھوان والو لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے قصبس مز گاڑ رانگ پارک کرنے ست اکثر بیشتر ٹریفک جام تو امہ حوالہ متعلق محکمس کئی پھر زان دن آئی تاہم چھ آز تام کھانا قدم تلنے آمد یم کن عام لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمد امہ حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلنے ین یت زن عام لوکن تہ راحت وات ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو کہیں نہ کہیں اس چیز کا ایک حل نکالنا پڑے گا. ہمارے پاس بہت ساری جگہیں ہیں جو جیسے ہمارے PWD کا ایک ایریا ہے انہوں نے سٹی میں رکھا ہوا ہے, بہت بڑا ایریا ہے, کہیں کنال جگہ ہے انہوں نے ایسے اپنا سٹور بنا کے رکھا ہے. اس کو اٹھا کر اگر وہ آؤٹ آف سٹی لے کے چلے جائیں ہمارے پاس ایک بہت اچھی پارکنگ بھی بن سکتی ہے اور لوگوں کی سمسیا جو ہے وہ بھی حل ہو سکتی ہے. میں چاہوں گا کہ ایک بار ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو جتنی ان کے پاس جگہ ہیں, ہمارے پاس بہت ساری انہوں نے سرکاری لینڈ بھی نکالی ہوئی ان دنوں میں, وہ کہیں نہ کہیں ایک بار بورڈ لگاتے ہیں اور ایک ڈرامہ کر کے وہ مجھے لگتا ہے کہ ایڈمنسٹریشن کرتی ہے, ایک بورڈ لگا کے چلی جاتی ہے. اس کے اوپر ورک جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں وہ بہت دھیرے چل رہا ہے, نہ برابری ہو رہا ہے مجھے لگتا ہے. تو میں آپ کے مادھیم سے ایک ضرور ریکویسٹ کروں گا, ہمارے پاس بہت سارے سٹور ہیں جو جیسے میڈیا ہے, ہمارا یہاں میڈیا کمپلیکس کھلا ہوا ہے, میڈیا کمپلیکس کی جتنی بڑی جگہ اتنا بڑا ان کا کام نہیں ہے ادھر. تو لگتا ہے کہیں نہ کہیں اس جگہ کو بھی مس یوز کیا جا رہا ہے. تو اس جگہ کو خالی کرائیں اور رانگ پارکنگ جو ہماری ہو رہی ہے ایک پارکنگ بنائیں جس سے ہمارے پونچھ کا جو ایک تو ہمارا جو امپلائمنٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں اس پہ لگے گی. دیکھیے جیسے کہ جام کو بہت بڑا ایشو ہے, اس ایشو کو ہم نے پہلے بھی اٹھایا تھا بہت بار, تو اس کا کوئی حل نہیں نکلا ہے. تو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں ایڈمنسٹریشن سے کہ اس کا کوئی حل نکالا جائے, کوئی پارکنگ دی جائے ان لوگوں کو. جیسے عیدگاہ کے باہر گاڑیاں لگی ہوتی ہیں اور قلعہ کے باہر گاڑیاں لگی ہوتی ہیں, اس وجہ سے بہت پریشانی بہت پرابلمیں آتی ہیں, جام لگ جاتے ہیں. جیسے بس باہر نکلتی ہیں یا بسیز باہر نکلتی ہیں یا پھر کوئی بھی گاڑی باہر نکلتی ہے تو اس سے جام لگ جاتا ہے. تو اس میں بہت سے لوگوں کو دقت بھی ہوتی ہے. جیسے ایمبولینس وغیرہ جو نکل رہی ہوتی ہیں ان کو بھی بڑی پرابلم ہوتی ہے. جیسے اب خدا نہ کرے کہ کوئی حادثہ ہو جائے, اگر فائر بریگیڈ نکلنا ہو تو اس میں بھی پریشانی آ جاتی ہے. اس لیے جو گاڑیاں باہر لگی ہوتی ہیں ان کے لیے کوئی پارکنگ کا اگر کوئی ٹھکانہ بنایا جائے تو پھر ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. تو ہاسپٹل کے پاس بھی بہت ہم نے جام دیکھا ہے, وہاں سے ایمبولینس کتنے ایسے پیشنٹ ہوتے ہیں جن کو ریفر جموں کیا جاتا ہے تو بہت ٹائم لگ جاتا ہے ان کو وہاں سے نکلنے میں. تو ہم یہ بھی تو ناظرین اتھ ووت خبر نامان دیو اجازت, خدا سوال.